तक मुसलसल मजलिसें हों ताकि जालिम के चेहरे से नकाब उतर जाए और कातिल जनाब फातिमा सामने आ जाए। चौथे इमाम का अखलाक बहुत बुलंद था जी। उन्होंने अपने बहुत बड़े बड़े दुश्मनों को किस तरह से माफ किया। अपने बाग में बैठे हुए हैं और एक जालिम आया सन 64 हिजरी में, यजीद जब दुनिया से वासिल जहन्नम हुआ और उसकी फौज भागने लगी और लोग दौड़ा के मारने लगे, तो एक शख्स वो दौड़ाता हुआ इस तरह से इमाम के करीब पहुंचा उनके बाग में, तो उसकी प्यास से उसकी जबान निकली हुई थी और उसका घोड़ा भी मरने के करीब था। मौला ने उसे घोड़े से उतारा और उतारने के बाद उसे पानी से शराब किया, उसके घोड़े को भी पानी पिलाया, नहाने के लिए पानी दिया, पहनने के लिए कपड़े दिए, खाने के लिए खाना दिया और उसके बाद दिरहम और दिनार भी दिए और कहा जाओ अपनी मंजिल की तरफ चले जाओ। उसने पूछा आप हैं कौन? कहा मेरा नाम ज़ैनुल आबिदीन है। तो उसने पलट के जवाब दिया कि अगर आप मुझे पहचान देते तो ये सब कुछ कर्म जो कुछ किया न करते। कहा मैं तुझे भी जानता हूँ, तेरे बाप को भी जानता हूँ, तेरी नस्लों को भी जानता हूँ और आने वाली नस्लों से भी वाकिफ हूँ। क्या तू हसीन नहीं है? कहा बेशक मैं हसीन हूँ। क्या तू वो नहीं है जिसने मेरे जवान करगिल जवान भाई अली अकबर के सीने पर बर्छी का फल मारा था? कहा मैं वही हूँ। कहा कि फिर तुमने मेरे साथ इतना कर्म क्यों किया? कहा तुझे जो करना था तूने किया, मेरा जो अखलाक था वो मैं कर रहा हूँ। इमाम का अखलाक इतना ऊंचा था, ज़ैनुल आबिदीन, आसमान से आवाज आई थी अंता ज़ैनुल आबिदीन अंता सय्यदुस साजिदीन। आप है ज़ैनुल आबिदीन इबादत करने वालों के जीनत, आप है सय्यदुस साजिदीन सजदा करने वालों के सय्यदो सरदार। इन सजदों में आदम का सजदा भी शामिल है, नूह का सजदा भी शामिल है, इब्राहिम का सजदा भी शामिल है, अंबिया के सजदे भी शामिल हैं, मगर सैयदुस साजिदीन हमारे चौथे इमाम हैं। इबादत करने वाले बड़े बड़े गुजरे हैं, मगर ज़ैनुल आबिदीन लक़ब जो है वो हमारे चौथे इमाम का है। हमारे चौथे इमाम जिंदगी भर करबला के बाद अल्लाह की इबादत करते रहे। या करबला वालों के लिए आंसू बहाते रहे। इतना रोए हैं मेरे मौला, इतना रोए हैं, दामन वक्त में गुंजाइश नहीं रही। मैंने मौजूद दूसरा बात निकाल लिया और उसके बाद मंजिल यहाँ तक आ गई कि मैं ज़्यादा बयान नहीं कर सकता। आगे मस्जिद इमाम के बारे में कुछ बयान कर दूंगा, लेकिन मैं सिर्फ इतना बताना चाहूँगा कि जब तक जिंदा रहे रोते रहे। और पूरी जिंदगी भी देखो तो तकलीफों में गुजरी। आपकी उम्र सिर्फ 10 दिन थी कि माँ दुनिया से रुखसत हो गई। 2 साल के थे जब मौला कायनात दुनिया से रुखसत हो गए। 12 साल के थे जब इमाम हसन के जनाजे पर तीरों की बारिश हुई और 22 साल के थे जो करबला का वाक़या पेश आया। असीर होकर शाम तक गए और शाम से पलट कर जब मदीने आए तो जब तक जिंदा रहे रोते रहे। मगर जिक्र करबो भला होता है तो हम भी रोते हैं और इमाम भी करबला वालों को याद करके रोते थे। मगर मेरे दोस्तों और मेरे बुजुर्गों, हमारे रोने में और इमाम के रोने में बहुत बड़ा फ़र्क है। और वो फ़र्क ये है कि हम उस वक्त रोते हैं जब मिंबर से जाकिर मसाइब करबो भला बयान करता है। जब तक अली अकबर का तस्करा होता है आप रोते हैं, और जब तक अब्बास का तस्करा होता है आप रोते हैं, जब तक हुसैन का तस्करा होता है आप रोते हैं, जब तक जलते हुए खैमों का तस्करा होता है आप रोते हैं, और जब तक अशीराने कर्बो बला का तस्करा होता है आप रोते हैं। और जब जाकिर मिंबर से उतर जाता है तो आपका रोना भी थम जाता है, आपके आंसू भी रुक जाते हैं और या हुसैन की आवाज़ें भी कम हो जाती है। तो मेरी समझ में नहीं आता है आप रोते क्यों नहीं रहते? ये रोना रुकता क्यों है? आंसू रुक क्यों जाते हैं? मैंने बहुत गौर किया तो इस नतीजे में पहुंचा, हमारे आंसू इसलिए रुक जाते हैं कि हमने करबला का मैदान में हुसैन का सर लोग निर्जा पर बुलंद होते हुए नहीं देखा, हमने कटे हुए अब्बास के शाने नहीं देखे, हमने अली अकबर का कलेजा जख्मी नहीं देखा, हमने अली असगर के गले पर तीर नहीं देखे, हमने जलते हुए खैमे नहीं देखे, हमने ज़ैनब उम्मे कुलसूम के सर से उतरती हुई चादर नहीं देखी। हाय सकीना के मासूम रुखसारों पर शिवर को तमाचे मारते हुए नहीं देखा, बीमार के पुष्प ताजियाने लगते हुए हमने नहीं देखे। हाय वो कूफा और शाम का बाजार, वो तमाशाइयों का मजमा, वो सरबराना शहजादिया हमने अपनी आंखों से नहीं देखा। इसलिए हमारी आंखों से आंसू रुक जाते हैं, हमारे गिरिया उजारी की आवाज़ें थम जाती है। मगर हाय मेरा चौथा इमाम, हाय मेरा लावारिसों का वारिस इमाम, वो आंसू कैसे रोके? इसलिए कि सब कुछ वाक़यात उसने अपनी आंखों से देखे, अपने आंखों से अब्बास के कटे हुए बाजू देखे, अपनी आंखों से अली अकबर का जख्मी कलेजा देखा, अपनी आंखों से
علی اصغر کے گلے پر حرملہ کے 6 تیر کا نشان بھی دیکھا، جلتے ہوئے خیمے بھی دیکھے، سر برہنہ ماں بہنوں کو بھی دیکھا، ہائے وہ کوفہ اور شام کا بازار، ہائے وہ تماشائیوں کا مجمع، ہائے وہ سر برہنہ زینب و ام کلثوم، اور ہائے چوتھے امام کی مجبوری، ہاتھوں میں ہتھکڑیاں، پیروں میں بیڑیاں، گلے میں خاردار توق، اس کی آنکھوں سے آنسو کیسے رک جاتے؟ تو جب تک زندہ رہا میرا چوتھا امام روتا رہا، جب پانی سامنے آیا رونے لگے، جب جانور کو ذبح کرتے ہوئے دیکھا تو رونے لگے، سڑک سے گزر رہے ہیں، ایک قصائی بکرے کو ذبح کر رہا ہے، امام کے قدم رک گئے، کیا بھائی ذبح کرنے سے پہلے اسے پانی پلایا؟ کہا مولا جب تک پانی نہیں پلاتے ہم کسی جانور کو ذبح نہیں کرتے۔ مولا سر پیٹنے لگے، زمین پر بیٹھ گئے۔ ہائے جانور بھی ذبح ہوتا ہے، اسے پانی پلایا جاتا ہے، مگر ہائے میرا بابا کربلا کے میدان میں 3 دن کا بھوکا پیاسا اور خود شبر کا خنجر۔ روتے تھے امام، جب پانی آتا تھا تو رونے لگتے تھے۔ ایک مرتبہ جناب منہال کی روایت ہے کہ مولا کے گھر کے قریب سے گزر رہے تھے، اور نالے سے پانی گر رہا تھا جو منہال کے جسم پر آ گیا۔ ایک مرتبہ دل میں یہ خیال آیا کہ لاؤ اس بہانے سے کہ پانی نجیس ہے یا پاک، مولا کی زیارت ہو جائے گی۔ دروازے پر جا کر دقل باب کیا۔ ایک مرتبہ کنیز امام نے دروازہ کھولا، کہا کون؟ کہا میں منہال ہوں۔ کہا کیسے آئے ہو؟ کہا یہ بتاؤ یہ پانی جو گر رہا ہے نجیس ہے یا پاک ہے؟ اس لیے میرے جسم کو قطرے گرے، میں مولا کو سلام کر کے معلوم کرنا چاہتا ہوں، اس بہانے سے مولا کی زیارت کرنا چاہتا ہوں۔ تو کنیز رونے لگی۔ منہال نے کہا رو کیوں رہی ہوں؟ میں تو یہ پوچھتا ہوں یہ پانی نجیس ہے یا پاک ہے؟ تو وہ چیخیں مار کے رونے لگی۔ اور تیسری مرتبہ جب منہال نے کہا میں بھی رونا شروع کر دوں گا، مجھے بتا تو رو کیوں رہی ہے؟ تو اس نے اپنے سر کو چوبے دروازے پر دے مارا اور رو کے کہا منہال تمہاری بات تو رو رہی ہوں، ارے جسے تم پانی سمجھ رہے ہو وہ پانی نہیں ہے، تمہاری آقا کے آنکھوں سے بہنے والے آنسو ہیں جو پانی بن کر پردالے سے بہ رہے ہیں۔ منہال رونے لگے، ہاتھوں کو جوڑا، مجھے میرے آقا کی خدمت میں پہنچا دو۔ کنیز لے کر چلی، امام کی خدمت میں پہنچایا۔ ایک مرتبہ ہاتھ جوڑ کے کھڑے ہوئے، منہال نے دیکھا کہ وضو کے لیے ظرف میں پانی رکھا ہے اور مولا سر جھکا کے رو رہے ہیں اور زبان پر یہ کلمے ہیں، ارے یہ وہی تو پانی ہے جو میرے بھائی علی اصغر کو نہ ملا، ارے یہ وہی تو پانی ہے جو میری بہن سکینہ کو نہ ملا۔ آئے میرا بابا 3 دن کا بھوکا پیاسا مارا گیا۔ منہال نے ہاتھوں کو جوڑا، مولا کب تک روئیے گا؟ امام نے نگاہیں اٹھا کے دیکھا، ارے منہال اگر کسی کے گھر کا ایک بن جاتا ہے وہ بھی بہت روتا ہے، جس کے گھر سے 1-2 باہر میں 72 جنازے نکلے ہو وہ آنکھوں سے آنسو کیسے روکے؟ ایک مرتبہ منہال نے ہاتھوں کو جوڑ کے کہا آقا شہادت تو آپ کے گھر کی میراث ہے۔ امام رونے لگے، ارے منہال تو نے انصاف نہ کیا، ارے شہادت ہمارے گھر کی میراث ہے تو کیا یہ بھی ہمارے گھر کی میراث ہے کہ کوفہ و شام کا بازار ہو، تماشائیوں کا مجمع ہو، سربرہنہ ماں بہنیں ہو، ایک منادی کی ندا ہو، یہ زینب ہے، یہ ام کلثوم ہے، یہ رقیہ ہے، اور تمہارے امام کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ہو، پیروں میں بیڑیاں ہو، سیعلم الذین ظلموا أَيَّ مُنقلب ينقلبون۔